फिर बाहर आ गया। अब हम इसको तस्लीम नहीं करते, हम इसलिए तस्लीम नहीं करते कि हम कहते हैं उन पे मुकदमा चलाना है, उनको आर्मी एक्ट के तहत गिरफ्तार करना है नामुमकिन है इस आइन के तहत। तरमीम के बगैर ये बिल्कुल भी नामुमकिन है। और तरमीम के साथ भी काजी फैज ईसा कह गए थे, उनकी जजमेंट है 2015 की, ये मिलिट्री कोर्ट ने लिया। सर हैरत है कि काजी फैज ईसा की जजमेंट को अब कोर्ट किया जा रहा है, आप जो मुसलसल तनकीद करते रहे। रंग ये सियासत दौरा तो देखिए, मंजिल उसे मिली जो शरीक सफ़र न थे। जिस बात की यहाँ मतलब है जिक्र ही नहीं, अब इसमें मिलिट्री कोर्ट्स में एक बड़ी अनोखी और बड़ी गैर आईनी शिक है। वो ये है कि केस आप सुनते हैं, आप 5 अफसर बन के मिलिट्री कोर्ट बन के बैठ के, और आपके ब्रिगेडियर साहब हेड हैं, आप के केस सुनते हैं, हर गवाह को देखते हैं, हर डॉक्यूमेंट को देखते हैं, आप वो सारा कुछ आप है उसके गवाह के ये इम्पोर्टेंट है उसके लिए गवाह की टेस्टिमनी को की गवाही को जांचने के लिए कि कितनी मोतबर है, कि वो किस तरह जवाब देता था, वो घबरा के जवाब देता था, वो सीधे सीधे जवाब देता था। अब उस गवाही के ट्रायल में कोई हिस्सा ही जिसने नहीं लिया, वो फैसला करता है कि सज़ा कितनी होनी चाहिए। वो ये अदालत फौजी अदालत नहीं करती, फिर फौजी अदालत से रिकमेंड कर देती है कि गिल्टी है या नॉट गिल्टी है, जवाब भी नहीं देती कि गिल्टी और नॉट गिल्टी का क्या जवाब, और वो कमांडिंग अफसर के पास भेज देती है। और यहाँ जो फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल हुए उसमें वो कमांडिंग अफसर आर्मी चीफ है। अब आर्मी चीफ को ने जाके सजा देनी है, भाई तुमने सुना ही नहीं कि तरफ उनको सजाएं हो चुकी और वो जेलों में भुगत रहे हैं, किसी को 10 साल, किसी को 7 साल, किसी को 8 साल, किसी को 5 साल, किसी को 3 साल, किसी को 2 साल। और ये समझ से बालातर है कि ये कैसे तशखीस और तमीज़ की गई है, किस कायदे और ज़ायचे और ज़ाब्ते के तहत जो है ये तमीज़ और तशखीस की गई है। इसी तरह सैकड़ों के हिसाब से पाकिस्तान में इन्होंने जो है ये मुख्तलिफ पाकिस्तान के मकामात पर जो कहते हैं कि इन्होंने जो है तनसीबात पर हमले किए हैं, लेकिन उसमें से 105 आपने चुन लिए। वो किस क्राइटेरिया से चुने गए वो भी किसी को कोई इल्म नहीं है। तो आर्टिकल 25 की भी खिलाफ वर्जी है। आर्टिकल 8A में ये जो उन्होंने करार दिया है कि ये मिलिट्री कोर्ट्स के ये 59 हो सेक्शन या 21D के दोनों हिस्से हों, ये आइन से मुतसादिम हैं, बुनियादी हुकूक पर ये कदगन लगाते हैं, ये सिविलियंस का ट्रायल नहीं हो सकता है। तो ये इस फैसले के बाद बाहर कैफ हम तवक्को करते हैं कि जिस संजीदगी से आज भी सुना गया है, ये डे टू डे इंशाल्लाह करके इसको यकसू करेंगे और आइन की बालादस्ती को मुसल्लम करेंगे। फिर मसला ये आ जाएगा कि अगर ये कलअदम ये उसको अपीलें खारिज करते हैं तो उनका क्या होगा, जिनके आपने फैसले सुनवा दिए हैं। तो उनका भी अभी तक कोई हमें दलील वो नहीं मिला है कि कोई तफसीली फैसला मिला हो किसी की, ना तो लिखते हैं और ना ही किसी को फराहम करते हैं। ये कहाँ समाअत हुई, कौन से गवाह हुए, किस पर जरा हुई ना हुई, उसके फैसले की दलाइल क्या हैं, वजूहात क्या हैं। फिर उसकी जो है अपीलें भी आर्मी चीफ साहब सुनेंगे, तो वो तो पहले ही 10 दफ़ा नहीं 1000 दफ़ा कह चुके कि हम जो है ये एक नाकाबिल बर्दाश्त है वगैरह वगैरह। तो ये बाहर कैफ चल रहा है, उम्मीद है कि इंशाल्लाह। साहब ये जो फौजी अदालतों ने फैसले दिए हैं, क्या इन फैसलों की कॉपियां सुप्रीम कोर्ट को फराहम नहीं करनी चाहिए और सुप्रीम कोर्ट को उन फैसलों को पढ़ने के बाद अपना फैसला नहीं देना चाहिए? सर बिल्कुल करना चाहिए। मैं तो कहता हूँ कि सारी कार्रवाई भी मंगवाएं ताकि दुनिया के सामने भी आए, हमें भी पता चले। आईनी बेंच चेक करेगा। देखिए, अब मुझे नहीं पता कि ये आज तो मुझे कोई ऐसा शायबा नहीं मिला कि उन्होंने मंगवाए हों कि आप पेश कीजिएगा। आज तो कोई ऐसी बात नहीं हुई, लेकिन उस दिन तो यही था
جو اٹارنی جنرل صاحب کہہ رہے تھے، آج تو اٹارنی جنرل موجود بھی نہیں تھے اور اب اٹارنی جنرل شاید ریٹائر ہو چکے ہیں، اس کیس سے سبکدوش ہو چکے ہیں کیونکہ خواجہ حارث صاحب نے ٹیک اوور کر دیا ہے، اور وہ سابقہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے وہ فیصلے جو ہے ہوا میں بکھیر دیے گئے، جس میں کہا گیا تھا کہ پرائیویٹ وکیل وفاق یا وفاقی ادارے نہیں رکھ سکتے ہیں، ان کو بالکل ایسے ہوا میں بکھیر کے پھینکا ہے، اور لگتا ہے ایسے ہی ہے کہ جو چیف جسٹس نے جب وہ سیٹ پہ ہوتا ہے تو اس کی پھر آئینی بینچ کی آج کی کارروائی کو کیسے دیکھتے ہیں؟ وہ آپ کا سوال تھا کہ ایگزیکٹو الگ ہے اور جوڈیشری الگ ہے، ہم یہی کہہ رہے ہیں، اس لیے ایگزیکٹو کا کام عدالتیں لگانا نہیں ہے اور نہ عدالتی کام ان سے لینا ہے، لہذا فوج جو ایگزیکٹو کا حصہ ہے اس کو اپنا کام کرنا چاہیے، عدالتیں لگانا اس کا کام نہیں ہے، اس لیے ملٹری کورٹس جو ہیں وہ آئین کے خلاف ہیں، صرف ملٹری میٹرز میں صرف ملٹری پرسنل کی حد تک وہ کوئی فیصلہ کر سکتی ہیں، سولینس کے لیے وہ کوئی عدالت نہیں لگا سکتی۔ سر آج کی جو آئینی بینچ کی کارروائی ہے اس کے اندر ابھی تک فوجی عدالتوں کے دیے گئے فیصلوں کو کیوں نہیں پڑھا گیا اور ان پہ بات کیوں نہیں ہو رہی سر؟ ان سے یہ جو آج آئینی بینچ میں کارروائی ہوئی ہے اس میں جو 10 سال کی قید کی سزائیں سنائی گئی ہیں ان کے فیصلوں کی کیوں نہیں پڑھا گیا، ان کی ریزننگ کے اوپر بات کیوں نہیں ہو رہی؟ دیکھیے بنیادی بات یہ ہے کہ ملٹری کورٹس کو کیوں ہم کورٹس نہیں مانتے، اس لیے کہ وہاں پر ڈیو پروسیس نہیں ہے، اور ڈیو پروسیس سب سے اہم جو حصہ ہے وہ یہ ہے کہ ہر عدالت اپنا فیصلے کی وجوہات بیان کرے گی، کوئی فیصلہ ایک لائن میں نہیں ہو سکتا کہ گلٹی ہے ناٹ گلٹی، وہ بتانا پڑے گا کیوں گلٹی ہے یہ کیوں ناٹ گلٹی ہے، لہٰذا یہ فوجی عدالتیں جو ہیں وہ ایک سینٹینس میں ورڈکٹ سناتی ہیں، کوئی ریزننگ نہیں ہوتی، بغیر ریزننگ کے کوئی فیصلہ جو ہے قابل عمل نہیں ہوتا، نہ ہی وہ جائز فیصلہ ہوتا۔ تو ابھی مذاکراتی عمل کے حوالے سے صرف ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ صرف یہی انتظار ہو رہا ہے کہ ملاقات ہو، ملاقات کے بغیر ممکن نہیں مذاکرات کا عمل شروع ہونا بانی پی ٹی اے سے؟ کہ ملاقات تو وہ صرف اس لیے ہے کہ انسٹرکشنز لینے کے لیے، ورنہ تو ڈیمانڈ تو یہ ہے کہ ان کو آزاد کیا جائے، اور وہی جعلی کیسز بنا کے، حالانکہ قانون یہ ہے کہ ایک نیچر کے کیسز میں اکٹھا ٹرائل ہوتا ہے، وہ سارے ٹرائل ہو چکے ہیں لیکن پھر اسی کیس میں پھر سے کسی اور طریقے سے اس کو سلجھا دیا جاتا ہے، تو مقصد ان کا یہ ہے کہ ان کو جیل سے رہا نہیں کرنا اور ان کو وہاں جیل میں رکھنا ہے، تاکہ یہ نہ تو پراپرلی اپنی پارٹی کو لیڈ کر سکے نہ ہی عوام کے ساتھ رابطہ رکھ سکے۔ خان صاحب، جب پریس ریلیز آئی تھی سزاؤں کے حوالے سے تو کہا گیا تھا کہ یہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے پیش نظر سزائیں سنائی گئی ہیں، اور حکومتی لوگوں نے بھی بعد میں جب اس پہ بیانات دیے تو سپریم کورٹ پہ ہی کوٹ کیا، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ بعد میں جو انٹرنیشنل پریشر آیا تو سپریم کورٹ بھی اس چیز کو دیکھ رہی ہے کہ ملبہ ہم پہ ڈال دیے اور ہم چیز کو اوور ٹرن کرتے ہیں، کیا پریشر فیل کرے گی سپریم کورٹ؟ دیکھیے یہ تو وقت ہی بتائے گا، میں سمجھتا ہوں انہوں نے جو پہلا عمل کیا وہی بڑا افسوسناک ہے، جبکہ کیس آپ سن رہے ہیں، آپ جلد سے جلد کنکلوڈ کریں، آپ کس طرح اجازت دیتے ہیں ملٹری کورٹس کو جو آپ فیصلے سنا دو، اس سے جو تاثر گیا ہے ان کا بھی، ان کے خلاف بھی اور سارے ملک کے خلاف بہت غلط تاثر گیا ہے۔